बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि ना मेरा ना तुम्हारा या इसका या उसका, उनका या इसका, यूं नहीं और यूं, यानी इन तमाम कैफियत के अंदर से निकल कर हमें यकजा होकर एक सिमत में, एक सूरत में और एक रुख में सोचना होगा। वो एक सिमत, वो एक सूरत और वो एक रुख, और उस रुख का एक ही नाम है, उस फिक्र का एक ही नाम है और उसकी तरक्की के बारे में सोचना होगा। वो पाकिस्तान और पाकिस्तान के साथ जुड़ी हुई पाकिस्तान की आवाम है। मगर सूरत हाल ये है कि इस वक्त 8 फरवरी के आने से कबल जो कैफियत है, हर चीज़ जहां मुआशरा इस वक्त तकसीम दर तकसीम का शिकार है, जहां पाकिस्तान का इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट, अदलिया, कानून साज इदारे और तमाम इस वक्त ताकत फराहम करने वाले इदारे या वो तमाम इदारे जो पाकिस्तान के अंदर मुकन्ना या मुक्तदरा के हैसियत रखते हैं, उन तमाम के ऊपर इस वक्त मुकम्मल बूट के नीचे रौंदे जा चुके हैं और रौंदे मजीद भी जा रहे हैं। मगर ये काबिल सादा अफसोस मकाम है कि मुआशरे के अंदर हर तरह की तफरीक बढ़ रही है। नाज़रीन, तफरीक कैसे न बढ़े, आज अपनी गुफ्तगू का इब्तिदा करते हैं। एक जय्यद आलिम दीन है जनाब मौलाना फजलुर रहमान साहब, जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक़ रखते हैं, बहुत बड़ी शख्सियत हैं, वो किसी बात के किसी तारुफ के मोहताज नहीं। आलम यह है कि उनका फतवा एक आया है और फतवा भी बाकमाल है। फतवे में क्या कहना क्या खूब। हर वो पाकिस्तानी जिसके घर में पीटीआई का झंडा लहरा रहा होगा वो यहूदी एजेंट है। वाह, क्या बात आपने दी, यहूदी एजेंट है। अफसोस का मकाम है, फ़लस्तीन डूब गया। आज वहाँ शहादतें 30,000 से ज़्यादा क्रॉस कर चुकी। पूरा शाम आग में ढल गया, पूरा इराक डूब गया। यमन इस वक्त मुसलसल हालत जंग में है। मगर आप यहूदी एजेंट करार दे रहे हैं तो किसको दे रहे हैं? आपका ज़ाती ईमान क्या है? ना तो आप खुद जहाद पे जा सके मस्जिद अक्सा के लिए, ना ही अपने दीगर नुमाइंदे या दीगर लोग या दीगर परवरदा या अपने मुरीदीन को भेज सके। इससे ज़्यादा अफसोस और शर्म का मकाम और कुछ नहीं हो सकता। और साथ साथ इस वक्त हम आपसे एक वीडियो शेयर करते हैं। आज गुफ्तगू को तेज़ी से समेटेंगे। इस वीडियो को देखिए जिसमें मौलाना साहब जन्नत का टिकट दे रहे हैं। कहते हैं बाज लोग जन्नत की टिकटें बांट रहे हैं, तुम्हें क्या मालूम मौलाना फजल रहमान क्या है। रब्बे काबा की कसम खा कर कहता हूँ, मौलाना फजल रहमान को वोट देना जन्नत की दलील है। जी नाजरीन, आपने इस वक्त देखा, इनकी गुफ्तगू सुनी, यकीनन इसको महसूस किया कि रब्बे काबा की कसम जनाब, जन्नती का टिकट और जन्नत की गारंटी ये उल्मा है। ऐसे उल्मा ने कौमों को तबाह और बर्बाद किया है। सियासत की जगह से गई, मगर उल्मा का ये किरदार हमेशा याद रखा जाएगा। नाज़रीन, जहाँ उल्मा का ये किरदार भी याद रखा जाएगा, वहाँ अब गारंटी बन चुकी है कि पाकिस्तान में जो बुशरा बीबी के साथ हुआ, पाकिस्तान और रियासत के कानून की जिस अंदाज में धज्जियाँ उड़ाई गई, आपको बताते चलें, अब किसी ने भी निकाह पढ़वाना हो तो यकीनन हम एक ही बात करते हैं, वो किसी न किसी कोर कमांडर के ज़ेर निगरानी पढ़ाया जाए। इससे बेहतर और कोई खूब बात नहीं हो सकती, क्योंकि यकीनी तौर पर कोर कमांडर उसका गवाह होगा। क्योंकि जो दूसरा रुख दिखाया गया अदलिया की तरफ से वो भी आपके सामने है, यानी खवातीन के स्पेशल डेज और स्पेशल पीरियड्स के हवाले से जो तयन होगा दिन का, वो कोई औरत नहीं, उसका शौहर या मर्द करेगा। 75 साल तारीख में एक नया रुख, एक नया बाब, एक नया रास्ता खोल दिया गया। अब हालत यह है पाकिस्तान में इस वक्त तमाम फैमिली कोर्ट्स के अंदर जितने भी केसेस चल रहे हैं, जिन लोगों ने अपनी बीवियों को 2 साल, 4 साल, 10 साल तक छोड़ा था, अब उनके लिए इस प्रोसीडिंग के बाद एक नया रास्ता तंग करने का निकल चुका है। गोया हर निकाह और हर अंदाज इसी तरीके से बातिल होगा। क्यों ना हो खावर माने का जैसे लोग जिनको 6 साल बाद याद आया कि उनकी बीवी किसी और के पास जा चुकी है। अफसोस, सद अफसोस का मकाम है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहा जा सकता। अब हम यही कहेंगे कि इस वक्त अस्करी के सैनिटरी पैड्स इस वक्त दस्तियाब है मार्केट में। क्या काबिल फ़ख्र आपने इज़्ज़त कमाई है, वो इस्तेमाल कीजिए एतमाद के साथ, पूरे एतबार के साथ। और इस वक्त सूरत हाल ये है, माहवारी खवातीन की होगी मगर मर्जी पाकिस्तान आर्म फोर्सेस की चलेगी। और साथ साथ ये है कि सूरत हाल इस वक्त अनाज की तस्कीन के लिए शरीयत को तो वैसे खुर्द बुर्द कर दिया गया। नाज़रीन, एक अनाज की तकसीम 15वीं सदी में भी हुई थी। जो शहनशाह अकबर या बादशाह अकबर था, जिसने अपने उन्नाने इक़्तिदार के लिए आईने अकबरी और दीन अकबरी निकाला था, फिर उसकी तईद लेकर उस वक्त अपनी कुर्सी पर बराजमान हुआ। आज सूरत हाल ये गवाल मंडेला को रास्ता देने के लिए फिर वही वो 6 हथकंडे इख्तियार किए गए हैं। शरीयत के तमाम उन तरीक़ों के साथ खेला गया है। आप ये देखते जाएँ, यहाँ बादशाह ना सिर्फ नंगा हो चुका है बल्कि उसका नया रूप और बहरूप
रूप भी सामने आ चुका है। हमें काबिल सद अफसोस पूरी दुनिया इस बात पर हम पर थू थू कर रही है। इसके साथ साथ नाज़रीन आपको बताते चलें, सूरत हाल ये है कि पीटीआई ने एक राब्ता मुहिम ऐप लॉन्च की है। गौर से देखिए, इसका नंबर इस वक्त आपके साथ स्क्रीन पर भी शेयर किया जा रहा है, 05161 इस नंबर पर जब भी आप कॉल करेंगे 24 आवर्स में वहाँ पर तमाम लोग एक्टिवली मौजूद हैं जो आपको रिस्पॉन्ड करेंगे। आपके हल्के के हवाले से MNA, MPA, आपके पोलिंग बूथ और उनके निशानात के हवाले से आपको आगाह करेंगे। सब कुछ हर तरीके से मामला देने के लिए तैयार हैं। ये आप तक पहुँच रही है और इसका मकसद यही है कि PTI को जितवाना, नून लीग को जितवाना। यकीन जान लीजिए, इन 76 सालों बाद अगर PTI बरसे इक़्तिदार में आती है तो यकीन जान लीजिए एक मुस्तहकम और एक पायदार पाकिस्तान की सूरत होगी, वरना दूसरी सूरत में जो 76 साल में आपने कमाया ये आखिरी कील साबित होगा। इसके बाद ये जंग जो हम गुज़श्ता दिन बता चुके हैं, पहले ही बता चुके हैं, ये जंग और ये 8 फरवरी का इलेक्शन इमरान खान वर्सेस CIA, मोसाद और ISI के दरमियान है। इसका ताल्लुक ना सिर्फ नवाज शरीफ और जनरल इस वक्त आसिम मुनीर जैसे लोग नहीं, ये तो महज एक पपेट्स हैं। सूरत हाल इसके साथ साथ बताते चलें, इस वक्त कैफियत ये है कि सर्वे आ चुके हैं, 75% से ज़्यादा PTI मुस्लिम हलकों में जीत रही है, विनिंग पोजीशन में है और ये जीत यकतरफा जीत है। दूसरी तरफ आपको बताते चलें, 9 मई के किस्से के हवाले से पेशरफ्त हुई है। 1 अरब से ज़्यादा का फाइन लगाया गया है। बताया गया 26 इमारतों को आग लगाई गई, 102 गाड़ियों को जलाया गया, गोया हर गाड़ी 1-1 करोड़ रुपए की थी। हम इनसे पूछते हैं 102 गाड़ियां कहां खड़ी थी, चूंकि अदलिया तो वैसे बनाना रिपब्लिक बन चुकी, कैंगरू कोर्ट्स बन चुके। कैफियत तो ये है, इनको पूछना चाहिए था इन कोर्ट्स को, लाइए उन गाड़ियों की फुटेज दीजिए, उनके इंश्योरेंस दीजिए, उनकी सूरत हाल बताइए, किस कंपनी की गाड़ियां थी जिनका ताल्लुक 1-1 करोड़ से था। अफसोस, सद अफसोस का मकाम है, इसके सिवा कुछ भी नहीं कहा जा सकता। बहरहाल जैसे मर्जी चाहें, दिन कहें रात कहें, इस वक्त बादशाह जब नंगा ही हो चुका तो ये सब कुछ तो होना ही होना है। आज इस वक्त जुगनू मोहसिन साहिबा का इंटरव्यू आपने सुना, एक जगह वो फरमा रही हैं कि PDM ने अपने आखिरी लम्हात के अंदर जो IMF से रकम ली थी, 1-1 अरब रुपया हर रुकन असम्बली में इसी बात के लिए बांटा गया था कि अगली बार उनसे वोट खरीदे और समेटे जा सकें। ये तो हमारी हकीकत और हमारी औकात है। दूसरी तरफ आप देखें कि PTI के अंदर कोई कंपेन अब नहीं करनी पड़ रही, हर तरह के लोग हैं। इमरान खान का नाम ही काफ़ी है, बल्ले का नाम ही काफ़ी है, अब तो बल्ला भी कहना कुछ अजीब है। सूरत हाल डिफरेंट है। आप देखें चंद महीनों पहले तक उठने वाली शख्सियत शेर अफजल मरवत साहब किस कदर बड़े लीडर बन चुके। आलिया हमजा की हकीकत यह है कि वहाँ पर किसी किस्म की उनको कोशिश और कंपेन नहीं करने दी जा रही, मुसलसल नजर रखी जा रही है, बैनर नहीं लगाने दिए जा रहे। उनकी बेटी निकल कर सब कुछ कर रही है और उसके साथ साथ रिहाना डार एक नई शक्ल में आए। ये आने वाले वक्त में मुस्तकबिल के नए सियासतदान और नए लीडर के रूप में नए अंदाज में आपके सामने आएंगे। दूसरी तरफ ये है कि अदलिया का तो नंगा नाच आपने देख लिया, वो घुंघरू तोड़ और फर्श तोड़ किस्म का नाच है। मगर इस वक्त ये है कि उलमा कराम ने जिन्होंने गलत करार दिया शरीयत के रूह से बुशरा बीबी जो निकाह का केस था, उस हवाले से निकाह और इद्दत का केस, इसमें मुफ्ती साहब थे और साथ साथ अल्लामा नासिर अब्बास हो गए और गामदी साहब ने इसको गलत करार दिया। ये एक रोशन पहलू है। यकीनन इसका असर फैमिली लॉज के ऊपर भी पड़ेगा और ऐसे केसेस से हमेशा मुआशरा बना नहीं करता, बिगड़ा करता है और मजीद बिगाड़ाया करता है। मगर यहाँ किसको परवाह माशरे की है? हर कोई आज वही राग अलाप रहा है जो इससे पहले अलापा जाता रह गया। और इसके साथ साथ आपको बताते रहें कि बुशरा बीबी पर जो केस चलाया गया अदालत के अंदर, 14 घंटे में से 3 घंटे सिर्फ और सिर्फ शर्म का मकाम है एक खातून के पीरियोडिक टाइम के ऊपर सर्फ हुए। नाज़रीन 3 घंटे पीरियोडिक टाइम पर सर्फ हुए। आप अंदाज़ा लगाइए, डूब मरने का मकाम नहीं तो और क्या है। पूरी दुनिया कहाँ जा रही है और हम अपने साथ क्या कर रहे हैं, किस कदर जुल्म बपा कर रहे हैं। और इस वक्त साइफर भी जो 1923 के हवाला देकर उसको इमरान खान साहब को सजा दी गई, गोया उस ताल्लुक का कानून का ताल्लुक भी पाकिस्तान के किसी कानून में ऑलरेडी मौजूद ही नहीं है। बहरहाल बात तो वाज़ेह और क्लियर हो चुकी है। इमरान खान की रियासत मदीना
اور اس وقت ایبسولوٹلی ناٹ کہنا ہی ان کی سب سے بڑی غلطی ثابت ہوئی، اور غلطی ہم یوں کہیں گے کہ پاکستان میں یوں بھی حق خود ارادیت تو ہے نہیں۔ اسٹیبلشمنٹ کیا ہے پاکستان کی؟ یہ صرف اور صرف جنرل عاصم منیر اور اس جیسے لوگ، یہ ذیلی ادارے میں کام کرنے والے ایک ذیلی ملازم ہیں جو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کے اعلیٰ کار ہوا کرتے ہیں، اور باقی مرضی اور چہر ان کی نہیں ان کی ہوا کرتی ہے۔ یہ سزا تھی عمران خان کو تو دی گئی، مگر تاحال صورتحال یہ ہے، عمران خان کا 3.5 سال کا دور دیکھیں، ایران کے ساتھ مثالی ہمارے تعلقات دیکھیں، چین کے ساتھ دیکھیں، اور آج عالم یہ ہے کہ ایران کے ساتھ بارڈر کے اوپر مکمل فوج لگانی پڑ چکی ہے، چین کے ساتھ ٹریڈ ویسے ہی کمپرومائز ہو چکی ہے، سی پیک ویسے کسی اور شکل میں جا چکا ہے۔ ناظرین آپ کو بتاتے چلیں، خران کو کرپٹ ثابت کرتے کرتے یہ کتے کی طرح ہلکان ہو چکے ہیں، اس سے زیادہ ان کی کیفیت نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کے ویسے بھی اس وقت تقریباً 50 کے قریب جو لیڈران ہیں اس وقت قید میں ہیں، اور صورتحال دوسری طرف میڈیا کے دیکھیں، سہیل وڑائچ جیسے لوگ جو قندیل بلوچ کے پیچھے چلتے تھے، جن کا جسم بدبودار، جن کا قلم بدبودار، جن کا بولنا بدبودار، جن کا چلنا بدبودار، اور جاوید چودھری صاحب کا کہنا خان صاحب آخری موقع ہے کچھ کر لیجئے، یہ اسٹیبلشمنٹ کا بنیادی طور پر پیغام تھا۔ مگر خان کا ایک ہی جواب ہے، پارٹی ٹوٹ جائے، گھر ٹوٹ جائے۔ اس وقت میری بہن علیمہ خان کو بھی اگلی قسط میں جیل میں لایا جا رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ امیدوار ٹوٹ جائیں، نشان چھن جائے۔ اب بھی اگر آپ کہتے ہیں میں ان سے کمپرومائز کر لوں تو پھر ان میں اور مجھ میں فرق کیا رہا؟ میں کبھی کمپرومائز نہیں کروں گا۔ دوسری صورت یہ ہے 31 سال تو یوں بھی سزا ہو چکی ہے، اگلے کیسز جو مزید اس وقت آ رہے ہیں 10 سال اور کر لیں، اور 200 کیسز کی اگر کل ملا کر سزا لگائیں تو 100 سال تک سزا چلی جائے گی۔ مگر ایک بات یقینی طور پر ان کو بھی یاد رہے گی اور سب کو یاد رہے گی، جو کچھ انہوں نے بویا، جو کچھ کاٹا۔ اب آپ کو بتاتے چلیں، ڈیرہ اسماعیل خان کے اندر آج ایک حملہ ہوا ہے دہشت گردوں کا پولیس اسٹیشن کے اوپر، کافی اس وقت اہلکار شہید ہو چکے ہیں۔ یہ افسوس کا مقام ہے، ریاست کو جو کچھ کرنا چاہیے اس انداز میں کرنے کی بجائے اس چیز سے ہٹ کر ایک نئے پہلو، نئے ادراک، نئی کوششیں لگائی جا رہی ہیں، اور اس وقت صورتحال یہ ہے مقبول اور قبول صرف اور صرف عوام کرے گی، اور عوام کے اندر مقبول اور قبولیت کی ایک ہی کسوٹی ہے اور ایک ہی کیفیت ہے، بقائے پاکستان کی ایک ہی کڑی ہے، اس کڑی کا نام پی ٹی آئی اور عمران خان ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتاتے چلیں، آج 5 فروری کے حوالے سے بھی بات کریں گے۔ کیفیت یہ ہے کہ کشمیر ڈے ہے، کیا بات کریں کشمیر پر؟ کشمیر باجوہ صاحب بیچ کر نکل چکے، کیا بات کریں موجودہ جنرل پر؟ کچھ بھی اب کشمیر کے لیے باقی نہیں رہا، سوائے اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے میڈیا کے اوپر، سوائے بکواسات کی اور کوئی بات نہیں ہے۔ کشمیر آپ کے ہاتھ سے جا چکا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آج آپ کو بتاتے چلیں، پرویز مشرف صاحب کی بھی پہلی برسی ہے، کیا بات کریں ان کے بارے میں؟ کس قدر شاندار فوجی جوان تھے، فوجی جنرل تھے، مگر ڈوبے کہاں لال مسجد، کہاں افغانستان، کہاں اسامہ بن لادن، کہاں پاکستان میں دہشت گردی، سارا کچھ آپ کے سامنے ہے۔ اور جو کھلواڑ اس وقت بھی این آر او کی شکل میں مچایا گیا، وہ سب آپ کے سامنے ہیں۔ کہیں سے بھی حوصلہ افزا صورتحال نہیں ہے۔ ہم لمبی بات اور تذکرہ نہیں کرنا چاہتے، ایک بات آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ علاج درد دل وسیع تم سے ہو نہیں سکتا، تم اچھا کر نہیں سکتے، میں اچھا ہو نہیں سکتا۔ اس کے مصداق صورتحال ہے۔ پاکستان میں موروثی سیاست ویسے ہی چل رہی ہے۔ اب تو ایک ہی بات نظر آتی ہے کہ پاکستان میں جو قانون ہے وہ یوں بھی اندھا ہے، اور اندھے کو ہمیشہ اپنی زبان میں حافظ کہتے ہیں۔ اب اس چیز کو مشترک نہ سمجھیے گا کہ یہاں حافظ جنرل عاصم منیر ہی مراد ہیں، حافظ ویسے بھی اندھے کو عمومی طور پر کہا جاتا ہے۔ دوسری صورت یہ ہے، جو لوگ نظریاتی سرحدوں کے امین تھے، مگر اس کے ساتھ ساتھ اس وجہ ازدواجی سرحدوں کے بھی امین وہی ٹھہرائے۔ اب تو ان کے نام سے سینیٹری پیڈ تو مارکیٹ میں یوں آ ہی چکے ہیں۔ اب نیا پیغام کیا دیا جاتا ہے؟ اگلے چند گھنٹے انتہائی اہم ہیں آپ کے لیے، اور اس وقت صورتحال یہ ہے کہ حقیقی اور سچی آزادی یا مستقل غلامی، یہ فیصلہ عوام کو کرنا ہوگا۔ باہر نکلیے، بھرپور انداز میں نکلیے، ووٹ کاسٹ کیجئے۔ 80% بھی آپ ووٹ کاسٹ کر گئے تو یقین جان لیجئے یہ بہت بڑا مارکا ہوگا، ان چینجیبل ہوگا، اور پی ٹی آئی کے لیے اپنے الیکٹورل پرسن کو ووٹ دیجئے۔ یہ ایک حقیقت ہے، یہی ایک آزادی کا واحد اور آخری راستہ ہے۔ جو 40 سال اس ملک کے ساتھ جو کچھ کرتے رہے وہ آپ کے سامنے ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ آگے جو کچھ کریں گے آپ یقین مان لیجئے آپ اس کی تاب نہیں لا سکیں گے۔ پھر یہ ملک آسانی سے واپس نہیں آئے گا۔ اور جو شرائط پیش کی گئیں، جو
جو خان صاحب کو کہا جا رہا ہے کہ 3 سال کے لیے خاموش ہو کر بیٹھ جائیے، ان 3 سالوں کے اندر کیفیت یہ ہوگی کہ سیاست سے الگ ہو جائیے، واپس ہم آپ کو لے آئیں گے۔ گویا اس وقت نواز شریف سے بھی کچھ معاہدے کرانے مقصود ہیں، کچھ کوششیں اور کاوشیں کرانی مقصود ہیں، تو اس کے بعد وہی چورن ہوگا جو آج بیچا جا رہا ہے، وہی دوبارہ سے بیچا جائے گا۔ بہرحال دوسری طرف یہ کہ سیاسی لیڈر روہیل اصغر نون لیگ سے ہیں، ان کے ایک کارکن نے سوال کیا ہماری گلی کے اندر گندا پانی کھڑا ہے، انہوں نے ہاتھا پائی شروع کر دی۔ افسوس کا مقام ہے جواب جب دلیل نہ ہو تو یقیناً ہاتھ اور گالا گلوچ ہوا ہی کرتا ہے، اس سے زیادہ اور کچھ نہیں ہو سکتی۔ آپ کو بتاتے چلیں صورتحال جیسی بھی بنے، ہم ایک بات سمجھتے ہیں، 31 سال عمران کو سزا دے کر ان کی اہلیہ کا نکاح کے حدود کے اندر جا کر شریعت نافذ کر کے نئے انداز میں لا کر ایک بات سمجھیں گے، کیا جنرل عاصم منیر صاحب آپ نے اپنا معیشر سجا لیا؟ کیا آپ نے اپنی انا کو تسکین کا سامان بنا لیا؟ کیا اب آپ راحت میں ہیں؟ کیا اب اس وقت آپ آسانی میں ہیں؟ کیا آپ یہ محسوس کر رہے ہیں کہ میں نے بدعنوان، بد کردار اور بے ایمان عمران خان صاحب کو ثابت کر دیا؟ کیا کچھ اور بھی ابھی باقی ہے؟ یقیناً اور کچھ بھی ابھی باقی نہیں ہے۔ کیا ابھی بھی آپ مطمئن نہیں ہیں یا مزید بھی مطمئن ہو چکے ہیں؟ ہمیں افسوس کا مقام ہے اس وقت یہ ہے کہ آپ کو جو سب سے بڑی تکلیف تھی وہ عمران خان کے ایمان، بلند یقین اور اس کے عقیدے اور حوصلہ اور چٹان کی طرح کھڑے ہوئے شخص کی نظریات سے تھی کہ آپ اس نظریات، اس عقیدے اور اس ایمان کو توڑ پائے۔ ہم ایک ہی بات بڑے دکھ، افسوس اور اس وقت الہیت سے کر رہے ہیں، ہمیں آپ پر غصہ نہیں، افسوس نہیں، اور اس وقت کیفیت یہ ہے کہ ہمیں خوف ہوتا ہے کہ آپ جس انجام کی طرف بڑھ چکے ہیں اس سے بڑی اور کوئی حقیقت نہیں۔ یہ یقیناً یاد رکھیے، وقت کا دھارا اور تاریخ کا دھارا ہمیشہ یاد رکھا جاتا ہے۔ امکانات ہیں جی پی ٹی آئی کے پر پابندی لگانے کے، مکمل طور پر پابندی لگانے کے، آخری چند گھنٹوں میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اس وقت پی ٹی آئی کے حوالے سے بات کرتے چلیں، بھرپور کوشش کی جا رہی ہے اندر خانے ان کے گفتگو عمران خان سے کرنے کی، عمران خان صاحب کو لپیٹنے کی، ایجنڈا بنانے کی، آخری لمحوں میں کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ صورتحال یہ ہے کہ ججز ایک جج صاحب چھوڑ چکے ہیں، جسٹس عباد لودھی صاحب، ہر ادارے کو تو یوں تو کوٹھا بنا دیا گیا ہے۔ اس وقت جو ہے 2 مزید ججز یعنی 2 ہائی کورٹ کے ہیں، 8 سپریم کورٹ کے ہیں، استعفے تیار ہو چکے ہیں 10 ججز کے، اور صورتحال یہ کہ ان سے درخواست کی گئی کہ الیکشن کے بعد تک یا الیکشن تک مؤخر کر دیجئے۔ جب یہ آپ کے اندر قانون، آئین اور دستور کی کیفیت ہوگی تو آپ ملک کے خاک چلائیں گے۔ یعنی مسئلہ یہ بن چکا ہے کہ عدت کا کیس جو یہ سمجھ رہے تھے وہ اب ان کے گلے پڑ چکا ہے، گلے کی ہڈی بن چکا ہے۔ یار اب کیفیت یہ ہے، چراغ بجھنے سے قبل اس وقت صورتحال یہ ہے کہ آخری لمحات میں ٹمٹما رہا ہے۔ دیکھیے آگے آگے کیا ہوتا ہے، اور اس وقت ایک ویڈیو آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اس ویڈیو کو دیکھیے، خدا کرے کہ کاپی رائٹ نہ آئے۔ ایک مضمون قسم کا، کمپوز قسم کا میسج ہے۔ اپنا اور میں گرد و نواح اور ارد گرد والوں کا خیال رکھیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔